अस्सलाम वालेकुम। एक बार एक परेशान आदमी एक बुजुर्ग के पास जाता है और कहता है, हजरत मैं अपनी आदत बदलना चाहता हूँ। मैं बहुत परेशान हूँ, मैं बहुत कुछ करना चाहता हूँ लेकिन मैं कुछ कर नहीं पा रहा हूँ। मैं कामयाबी की बुलंदियों को छूना चाहता हूँ लेकिन मैं अपनी आदतों और सच कहने पर मजबूर हूँ। इसलिए मुझे ये मालूम नहीं कि कामयाब होने के लिए किन खसूसियात का होना ज़रूरी है। इसलिए मैं आपके पास सिर्फ इन खूबियों के बारे में जानने के लिए आया हूँ। बराह करम मेरी मदद करें, मुझे कामयाबी का रास्ता दिखाएं। बुजुर्ग ने कहा, हम अपनी आदतों से मजबूर हैं। अगर हम अच्छी आदतें अपना लें तो अच्छे बन जाते हैं, और यकीन करो अच्छी आदतें हमें बहुत कुछ हासिल करने में मदद देती हैं। तो आज मैं आपको ऐसी 10 कामयाब आदत के बारे में बताऊंगा जो आपको जिंदगी में बहुत आगे ले जाएंगी, जो आपको दूसरों से मुख्तलिफ बना सकती हैं और आपको मतलूबा कामयाबी दिला सकती हैं। और आप अपनी ज़िंदगी में जो कुछ भी हासिल करना चाहते हैं या बड़ा बनना चाहते हैं, आप इसे आसानी से हासिल कर सकते हैं। मेरी बातें सुनकर मत भूलना, बल्कि इन तमाम 10 कामयाब आदत को अपने जहन में आहिस्ता आहिस्ता डालें और आहिस्ता आहिस्ता इन्हें अपनी ज़िंदगी में शामिल करें, क्योंकि ये आदत सिर्फ आपको बनाएंगी नहीं और ना सिर्फ आपको कामयाबी देंगी, बल्कि ये आपको एक अच्छा इंसान भी बनाएंगी, जिसे देखकर लोग कहेंगे कि मैं भी इस जैसा शख्स बनना चाहता हूँ। तो इन 10 कामयाब आदत में पहली आदत है सुबह सवेरे उठने की आदत। अगर दुनिया में कोई कामयाबी है तो वो ये बेहतरीन आदत है जो हर कामयाब इंसान के पास होती है। जो इंसान इस चीज को अपनी जिंदगी में शामिल रखता है वो है सुबह सवेरे जागना और अपनी सुस्ती पर काबू पाना, बिस्तर से जल्दी उठने की आदत डालना। अगर आप सूरज की पहली किरणों से पहले बिस्तर से निकल जाते हैं और अपने दिन को शानदार बनाने के लिए काम करना शुरू करते हैं तो यकीन जानिए पूरे दिन में एक भी मुश्किल या एक चैलेंज नहीं होगा जो आपको हरा सके। यहाँ आपका सुबह उठना ये जाहिर करता है कि आप में कितना जज्बा है, आप में कितनी हिम्मत है, आपके लिए आपका मकसद कितना मजबूत है, इसे हासिल करना कितना जरूरी है। सुबह जल्दी उठने का मतलब है ज्यादा वक्त, ज्यादा ताकत। अगर आप सख्त कोशिश करेंगे तो आपको जिंदगी में हमेशा दूसरों से ज्यादा मिलेगा। अगर आप सुबह देर से जागने की आदत से परेशान हैं तो रोजाना सिर्फ 5 मिनट जल्दी उठने के लिए असूल पर अमल करें, इसे अपनाएं और कुछ ही दिनों में आप जल्दी जागना शुरू कर देंगे। दूसरी आदत जो आप तैयार करेंगे वो ये है कि अपने मकसद को हासिल करने के लिए हमेशा कुछ नया सीखें। सीखना एक बहुत अच्छी आदत है जो हर इस शानदार इंसान में पाई जाती है जिसने जिंदगी में बड़ी कामयाबियां हासिल की हैं। हमेशा अपने काम के बारे में सीखते रहें। इस जिंदगी में हम जो कुछ सीखेंगे वो जिंदगी के किसी न किसी मोड़ पर कारआमद होगा। कामयाब लोग अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए जरूर सीखते हैं। हम अपने ख्वाबों से मुतालिक हर चीज को जानने के लिए तरह तरह की चीजें आजमाते हैं। इनके ख्वाबों के हसूल का रास्ता और भी आसान बनाएं। वह एक सतर का इल्म ही क्यों ना हो, हमेशा कुछ नया सीखें। दुनिया में इल्म की कोई कमी नहीं, लेकिन इल्म इस शोबे से मुतालिक हो जिसमें आप कामयाबी हासिल करना चाहते हैं। सीखने के लिए हमेशा बेचैन रहें, कोशिश करते रहें। शायद आपको कुछ ऐसा मिल जाएगा, कुछ सीखें जो आपको इससे ज्यादा देगा जो आपने कभी सोचा था। इसलिए आपको हमेशा बच्चों की तरह सीखना पड़ेगा। कामयाबी की फहरिस्त में तीसरी आदत है कम बोलो और ज्यादा सुनो। हमारे पास 2 कान और 1 मुंह है ताकि हम सुन सकें। जो ज्यादा बोलता है और आधा सुनता है वो हमेशा खसारे में होता है। जो ज्यादा सुनता है वो कभी खसारे में नहीं रहता। जो लोग कम बोलते हैं और ज्यादा सुनते हैं इनको हमेशा कुछ नया सीखने को मिलता है। कम बोलने का मतलब है आपकी तवानाई कम बर्बाद होती है। लोगों का ज्यादा पसंद न करना, किसी के सामने आसान न होना, इसलिए गैर जरूरी बहस न करें। जब इंसान कम बोलता है वो अपने दिल पर बहुत ज्यादा कंट्रोल करता है। इसकी सोच जुड़ी रहती है। इसके ख्यालात इतने ताकतवर हो जाते हैं कि वो किसी भी मंजिल को पा सकते हैं। कामयाब आदत की फहरिस्त में चौथी आदत आपको घुटने टेकने पर मजबूर कर सकती है और वो है इख्तलाफ करना और इनकार करना सीखो। हम कठपुतली नहीं हैं जो लोगों की हर बात सुनते हैं और हाँ हाँ कहते रहें। आप एक मुख्तलिफ शख्स हैं, आपके ख्वाब भी मुख्तलिफ हैं, आपके असूल भी अलग, मंजिल भी अलग और रास्ते भी अलग हैं। सिर्फ इस सूरत में जब आपको कोई चीज पसंद नहीं है इसका मतलब ये नहीं कि ये यहाँ जरूरी नहीं है। जो तरीका दूसरों के लिए काम करता है वो आपके लिए भी काम करेगा अगर आप चाहते हैं कि दूसरे भी ऐसा ही करें।
اگر آپ یہ طریقہ استعمال کریں گے تو آپ اس دنیا میں دوسروں کی طرح یا دوسروں سے مختلف ہو جائیں گے۔ آپ ایک انسان ہیں، آپ جیسا کوئی اور نہیں، اس لیے آپ کو اختلاف کرنے کا پورا حق ہے، آپ کو اپنی رائے کا اظہار کرنے کا پورا حق ہے، اور ہر کام ہر چیز میں بات کرنے کا۔ اگر آپ کا دل دوستوں کے ساتھ سفر کرنے کا ہے تو آپ کا دن آپ کے سفر کے لیے اچھا ہے۔ اگر آپ سفر نہیں کرنا چاہتے تو ان سے انکار کرنا سیکھیں۔ اگر آپ مذاق نہیں بننا چاہتے تو ان لوگوں سے انکار کرنا سیکھیں۔ اگر آپ کاروبار کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے گھر والوں کو بتانے کی ہمت ہونی چاہیے۔ دوستو، طاقت زیادہ دیر نہیں چلتی اور اس سے کچھ حاصل نہیں ہوتا، اس لیے جہاں ضروری ہو انکار کرنا سیکھیں، کیونکہ انکار کرنے سے آپ کا کچھ وقت بچ جائے گا، کیونکہ اس سے آپ دوسروں کی نظر میں برے بن سکتے ہیں لیکن وقت کی نظر میں آپ کبھی غلط نہیں ہوں گے۔ 5ویں عادت، صحیح قسم کا خطرہ مول لینا ہے۔ زندگی کا سب سے بڑا خطرہ ہے کہ اگر آپ صحیح ہیں تو آپ کو کوئی خطرہ مول نہیں لینا چاہیے۔ اگر آپ کام میں رسک نہیں لے رہے ہیں تو آپ اپنی جان کو خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ آپ اپنی زندگی کو برباد کرنے کا خطرہ مول لے رہے ہیں، یا جہاں آپ ہیں وہیں پھنسے رہیں گے۔ صحیح چیزوں کے لیے خطرہ مول لینے کے خوف کو اپنے دل سے نکال دیں۔ لوگ کیا کہیں گے؟ لوگ ہنسیں گے، میرا وقت برباد ہوگا، میرا پیسہ برباد ہو جائے گا۔ دوستو، انسان کو پیدائش سے موت تک کے سفر میں صرف 3 چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے: کھانا، کپڑا اور رہائش۔ انہیں حاصل کرنا مشکل نہیں ہے، اس لیے جو کچھ بھی آپ کے پاس ہے اگر وہ چلا بھی جائے تو آپ کی زندگی گزر ہی جائے گی۔ لیکن مقصد انسان کو صرف محفوظ رہنا اور موت کے دروازے تک پہنچنا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ایک بہادر انسان بننا چاہیے، جیسے ہر مشکل کا سامنا کرنا، ہر چیلنج کو قبول کرنا، برا ہونا اور فتح کا تاج پہن کر موت کے دروازے تک پہنچنا ہونا چاہیے۔ چیزوں کے لیے رسک لینا چاہیے، اس لیے رسک لینا سیکھیں اور مشکلات کا سامنا کریں، کیونکہ آپ کو خطرہ مول لینے پر کبھی افسوس نہیں ہوگا، لیکن اگر آپ نے خطرہ مول نہیں لیا تو آپ کو آخری لمحات میں خطرہ مول نہ لینے کی اتنی بری سزا ملے گی اور آپ کو وہ پچھتاوا ہوگا جس کا آپ کبھی تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ 6ٹھی عادت، اپنے آپ کو سمجھنا ہے۔ آپ اپنے آپ کو کتنا وقت دیتے ہیں؟ آپ اپنی سابقہ کی ہوئی غلطیوں سے کتنا سیکھتے ہیں؟ آپ اپنے حالات کو بہتر بنانے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ اپنے مستقبل کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا آپ ہر روز 10 منٹ تک تنہا بیٹھ کر یہ سوچتے ہیں؟ آپ کی زندگی میں کیا ہو رہا ہے؟ میں کہاں سے آیا ہوں؟ میں اب کہاں ہوں اور میرے لیے آگے کیا ہے؟ آپ کہاں جانا چاہتے ہیں؟ آپ کی سب سے بڑی ضرورت کیا ہے؟ آپ کی زندگی کا سب سے بڑا چیلنج کیا ہے؟ اگر کوئی آپ کو ٹھیک سے سمجھ سکتا ہے تو وہ آپ ہی ہیں۔ تو ہر روز اپنے آپ کو سمجھنے کے لیے آپ کو کم از کم 10 منٹ اپنے آپ کو دیکھنے میں گزارنا چاہیے۔ 10 کامیاب عادات کی فہرست میں 7ویں عادت جانیے، فیصلے فوراً لینا سیکھیں۔ کام پر لگ جائیں۔ بہت سارے کام ایسے ہیں جنہیں آپ آج تک ملتوی کر رہے ہیں۔ بہت سارے فیصلے ہیں جو آج آپ کے لیے اہم ہیں، لیکن آپ فیصلے نہیں لینا چاہتے، آپ انہیں ٹالتے رہتے ہیں، اور اکثر لوگ تو فیصلے بھی نہیں کرتے۔ یہ کام کرنا ہے یا نہیں، اس رشتے میں رہنا ہے یا نہیں، کاروبار کرنا ہو یا نوکری کرنا، لوگ فیصلے نہیں کر پاتے اور فیصلے لینے میں الجھے رہتے ہیں۔ یہ جان لیں کہ کوئی بھی فیصلہ نہ کرنے سے بہتر ہے کہ ایک فیصلہ لے لیا جائے اور اس فیصلے کو درست ثابت کیا جائے۔ اسے کرنے کی کوشش کریں اور ایک بار جب آپ کوئی فیصلہ کر لیں تو فوراً جتنا ہو سکے کام شروع کر دیں۔ دنیا کے کامیاب ترین لوگوں کے پاس فیصلے لینے اور اس کام کو کرنے کے لیے بہت کم وقت ہوتا ہے۔ 10 زندگی بدلنے والی عادات میں 8ویں عادت اپنے وقت کا صحیح استعمال کرنا ہے۔ جانیے کہ وقت ایک ایسی چیز ہے کہ یہ مسلسل کم ہو رہا ہے اور وہ بھی تیز رفتاری سے، اور اس کے زوال کی رفتار وقت میں کسی چیز کے لیے کبھی کم نہیں ہوتی۔ آپ کی بات چاہے کچھ بھی ہو، وقت ایک ایسی چیز ہے جس کے ساتھ ہی آپ پرواز کرتے ہیں۔ آپ نہ اس کے پیچھے بھاگ سکتے ہیں نہ اس سے آگے جا سکتے ہیں۔ آج آپ کی زندگی میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے آپ کو اس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ وقت کے ساتھ آگے بڑھیں۔ آج جو آپ کے لیے اہم ہے اسے سیکھیں اور آگے بڑھیں، کیونکہ ایک بار آپ وقت کے بہاؤ میں پیچھے رہ گئے تو پھر چاہے آپ کتنی ہی دوڑیں، یقین مانیں پہلے جیسا کبھی نہیں ہوگا۔ جو سو رہا ہے وہ ضرور کچھ کھو رہا ہے، اس لیے جاگتے رہنا، اور جو جاگ رہا ہے وہ مسلسل بھاگ رہا ہے۔ 10 کامیاب عادات کی فہرست میں 9ویں عادت یہ ہے کہ ہمیشہ خوش رہو، مسکراتے رہو۔ رونا نہیں ہے۔ کوئی کسی شخص کو پسند نہیں کرتا اور اس سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ کوئی اس کی پرواہ نہیں کرتا، وقت گزر جاتا ہے، کیونکہ ہر انسان کی زندگی میں اپنے دکھ اور مسائل ہوتے ہیں۔ وہ اپنی زندگی میں غیر ضروری دکھ اور پریشانیاں کیوں بڑھانا چاہے گا؟ اپنے دکھ چھپائیں اور مسکراتے رہیں۔
अगर आप मुस्कुराते रहेंगे तो दूसरे आपको एक मिसाल के तौर पर देखेंगे, उम्मीद की किरण नजर आएगी। हो सकता है आपकी मुस्कुराहट किसी और को इनकी परेशानियों से निजात दिलाए। मुस्कुराने का मतलब ये नहीं कि आप हर वक्त हंसते रहें। मुस्कुराने का मतलब है आप खुश रहें। 10 जिंदगी बदलने वाली आदत में 10वीं आदत दूसरों के लिए मददगार बने। बहुत सी चीजें हैं जो आप दूसरों की मदद के लिए कर सकते हैं। आप मदद कर सकते हैं, दूसरों के दुख कम करने की कोशिश कर सकते हैं, गरीबों को खाना खिला सकते हैं, लोगों के चेहरे पर मुस्कुराहट लाने की कोशिश करें। कामयाब इंसान हकीकी अक़दार में कामयाब होता है। इंसान इस वक्त अच्छा कहलाता है जब वो अपने साथ साथ दूसरों की भलाई करता है। आप भी कोशिश करें, लोगों की मदद करें, अपने मुआशरे में अच्छे काम करें, अच्छी मिसाल बनने की कोशिश करें। बुजुर्ग ने कहा, बेटा ये वो 10 ऐसी आदत हैं जिनको अपनाकर आप अपने और दूसरों के लिए कामयाब जिंदगी गुजार सकते हैं। आप एक मिसाल बन सकते हैं और जिंदगी में हर रोज कुछ नया सीख सकते हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो बराह करम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। हमें आपकी तायद और हमायत की बहुत ज्यादा जरूरत है ताकि हम और बेहतरीन कंटेंट पेश कर सकें। हमारे साथ रहने के लिए शुक्रिया। अगली वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज।